अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। अल्लाह ताला मेरे देखने वाले तमाम व्यूअर्स की परेशानियों को दूर फरमाए, उन पर अपना खसूसी फजल व करम रहे करे और मेरे व्यूअर्स जहाँ भी रहें शाद रहें, आबाद रहें, हमेशा खुश रहें और अल्लाह ताला तमाम भी औलादों को औलाद नरीना अता फरमाए। आज का जो हमारा व्लॉग है वो बहुत अहम मौजू पर होने वाला है। आज का जो हमारा मौजू है आदाब दुआ और औकात कबूलियत। आदाब दुआ और औकात कबूलियत बड़ा ही प्यारा और अहम मौजू है। अगर इसके बारे में इल्म हासिल हो तो दुआ करने में रजू इल्लल्लाह हासिल होता है। जब दुनिया के सभी वसाइल ख़त्म हो जाएं, अपने पराए सभी साथ छोड़ जाएं, तो दुआ से दीन और दुनिया की नेमतें भी हासिल होती हैं और रहमत खुदावंदी भी मिलती है। आदाब दुआ और औकात कबूलियत की इस बाब में, जिसमें सरवर कायनात रूह कायनात प्यारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा दुआ तहरीर करूँगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथ उठाकर किस प्यारे अंदाज से दुआ फरमाया करते थे। दुआ तो अल्लाह तबारक व तआला को बहुत प्यारी है, इसलिए वो दुआ ना करने वालों से नाराज़ भी हो जाता है, जबकि दुआ करने वालों से राज़ी हो जाता है। इसकी शान करीमी और रहीमी का अंदाज़ा लगाइए कि ख़ुद ही अपने बंदों की बख्शिश फरमाने के लिए नूरानी फ़रिश्तों को मुकर्रर फरमा दिया कि हर वक्त मेरे इन प्यारे बंदों की मग़फ़िरत के लिए दुआ करते रहो, जिनके दिलों में इश्क और मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यही लोग मोमिन कहलाने के हकदार हैं। इरशाद रब्बी ज़ुल जलाल है, अल्लज़ीना यहमिलूनल अर्श व मन हौलहु युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम व युमिनूना बिही व यस्तगफिरूना लिल्लज़ीना आमनू। वो फ़रिश्ते जो अर्श इलाही को उठाए हुए हैं और जो फ़रिश्ते उसके इर्द गिर्द हैं, अपने रब की तस्बीह और तहमीद करते हैं और उस पर ईमान रखते हैं और ईमान वालों के लिए बख्शिश की दुआ करते हैं। कुछ फ़रिश्तों को फरमा दिया कि जब मेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम नमाज अदा करने के लिए मस्जिद में आ जाएं, तो नमाज की अदायगी से पहले जितना वक्त मेरे घर में बैठे रहें, तो मेरी बारगाह में उनकी मग़फ़िरत के लिए और उन पर मेरी रहमत बरसाने के लिए दुआएं करते रहना। अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे मुक़द्दस कलाम की इब्तिदा सूरतुल फातिहा पर गौर करें कि खालिक कायनात ने किस एहसन अंदाज से तरीक़ा दुआ की तालीम दी है कि पहले मेरी हम्द व सना करो, फिर मेरी रबूबियत का इकरार करते हुए मेरी शान रहमान और रहीमी को अपने दिल में बसाकर मेरी मुमलिकत हकीकी को जानते हुए अपनी आजिज़ी का इजहार करने के बाद दुआ करो। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद ने अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की दुआओं का जिक्र करके फरमा दिया कि तुम भी अपनी परेशानियों से निजात के लिए ऐसे ही दुआ करो जैसे मेरे प्यारों ने की हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी लफ्ज़ से माफ़ी चाहने के लिए अर्ज़ की, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तबलीग की। एक दिन रब्बे ज़ुल जलाल के अहकामात सुना रहे थे कि कौम ने आपको अज़ियत दी तो दीवाना कहा, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने दुआ की, अन्नी मग़लूबुन फ़ंतसिर। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में दुआ की, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं ज़ालिमों में से हूँ। बाद अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें मछली के पेट से निकाला। इसी तरह हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने बीमारी की हालत में दुआ की, अन्नी मसनियद दुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन। मुझे तकलीफ़ पहुँची और तू सब रहम करने वालों से ज़्यादा रहम करने वाला है। अल्लाह जल्ल शाना अपने बंदों पर बड़ा ही मेहरबान और करीम है। खुद ही हुक्म दिया कि माँ बाप पर एहसान करो और साथ ही माँ बाप के लिए दुआ का हुक्म दिया और दुआ के अल्फाज भी इरशाद फरमाए, कुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ऐ मेरे रब, इन दोनों पर रहम फरमा जिस तरह इन्होंने मुझे बचपन में पाला।
کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کا طریقہ بتلایا تو والدین کے حق میں دعائے مغفرت کا سلیقہ بھی بتلا دیا۔ کتنا کرم ہے ہم پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہ نمازی 5 وقت کی نماز میں ہر روز اپنے والدین کے حق میں 19 مرتبہ دعا کرتا ہے، ربنا اغفر لی ولی، اے میرے رب میری بخشش فرما اور میرے والدین کی بھی۔ رب تعالیٰ کی ذات پاک راضی ہوتی ہے جب اس کا بندہ بار بار اس کی بارگاہ اقدس میں گزارش کرتا ہے، اے میرے رب میری اور میرے ماں باپ کی بخشش فرما دے۔ جب بندہ اپنے آپ کو عاجز گردانتے ہوئے، بے بس اور بے سہارا جانتے ہوئے خالق کائنات کو مالک حقیقی بڑائیوں اور بلندیوں والا مانتے ہوئے دعا کرتا ہے کہ اے میرے رب تو میرا مالک ہے، میں مملوک ہوں، تو میرا رب ہے، میں تیرا بندہ ہوں، میں خطائیں کرنے والا ہوں، تو عطائیں کرنے والا ہے، تو ہی میری توبہ کو قبول کرنے والا ہے، تو ہی میری دعا کو قبول کرنے والا ہے، مجھ عاجز و ناتواں کی دعا کو قبول فرما لے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو فرماتا ہے کہ دیکھو میرا بندہ کیا کہہ رہا ہے کہ سبھی کچھ اس کا میں ہی ہوں، آج یہ میرے حضور عاجز و ناتواں ہو کر دعا کر رہا ہے، میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں۔ دعا سے حب الہی اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعمت ملتی ہے۔ دعا نہ صرف ایک عبادت ہے بلکہ عبادت کا مغز ہے۔ دعا سے محب اور محبوب کے درمیان حجاب ختم ہو جاتا ہے۔ دعا دامن پر لگے گناہوں کے دھبوں کو مٹا دیتی ہے۔ دعا دل مستر کے لیے سکون مہیا کرتی ہے۔ دعا سے عاجزی نکساری کی دولت ملتی ہے۔ دعا گناہوں اور برائیوں والی زندگی کا رخ موڑ کر صراط مستقیم پر استوار کر دیتی ہے۔ دعا ہی سے قرب الہی اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعمت حاصل ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارض و سما ہے، ذات و صفات میں واحد اور یکتا ہے، اس کی شان، اس کی عظمت اور حکمت بے مثل و بے مثال ہے، کائنات کے ذرے ذرے سے عیاں ہے، قاضی الحاجات ہے، رب عرش عظیم ہے، دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ دعاؤں کی قبولیت سے ایمان اور اکان اور لقاء رحمان کی دولت ملتی ہے۔ دعا کرتے ہوئے صرف دعا کے الفاظ ہی نہ بولے جائیں بلکہ دل کی گہرائیوں سے عاجزی اور انکساری سے دعا کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس ارشاد کو بھی پیش نظر رکھیں کہ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب میرے بندے آپ سے میرے متعلق پوچھیں یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے میرے بارے میں سوال کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیں میں ان کے بہت قریب ہوں، اور صرف قریب ہی نہیں بلکہ ان کی دعائیں سنتا ہوں اور قبول کرتا ہوں، اور یہ بھی انہیں فرما دے کہ اگر وہ میری محبت چاہتے ہیں تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تابعداری کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تابعداری کریں گے تو میں ان سے محبت کروں گا، وہ میری محبت حاصل کریں گے تو دعائیں بھی میں قبول کروں گا۔ حقیقت ہے دعا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محبوب و مرغوب ہے۔ بندہ جب انتہائی عاجزی اور انکساری اور تواضع سے اللہ کے حضور اپنی بے بسی اور لاچاری کا اظہار کرتا ہے تو رحمت خداوندی جھوم جاتی ہے۔ رب کریم خود فرشتوں کو فرماتا ہے دیکھو دیکھو میرا بندہ میرے حضور کس نیاز مندی اور بے چارگی سے عرض گزار ہے، دیکھو تو صحیح اس کی آنکھیں دل کی تفسیر بن چکی ہیں، اس کے رخساروں پر بہتے آنسو میری قبولیت کو آواز دے رہے ہیں، اب سوائے اس کے میں اور کچھ نہیں کہتا۔ اے میرے فرشتوں گواہ رہو میں نے اس کی دعا کو قبولیت کی دولت عطا فرمائی، کیونکہ میرا بندہ سمجھتا ہے کہ میرے سوا اس کا کوئی نہیں جو حقیقی چارہ ساز ہو۔ قرآن و حدیث میں دعائے کلمات بار بار آئے ہیں جو اس پر دلالت کرتے ہیں کہ جن کلمات کو خود رب العالمین نے اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ سے تعلیم فرمایا۔ بندہ جب انہی کلمات کو بطور درخواست عرضی خداوند قدوس کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے تو یقین جانیے وہ کبھی نامنظور نہیں فرماتا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مقدسہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک دعا سے زیادہ پسندیدہ کوئی چیز نہیں۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دعا عبادت کا مغز ہے۔ دعا صرف عبادت ہی نہیں بلکہ عبادت کا مغز بھی ہے۔